मालिक करीम ने हमें आज चौथा रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाई। रोज़ा अल्लाह ताला की खुशनुदी का ऐसा ज़रिया है कि ये रोज़ा हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी रखा करते थे। जिस तरह कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत मुबारका के अंदर अल्लाह ताला ने रोज़े का हुक्म जारी फरमाया है और साथ ये भी इरशाद फरमाया है कि रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह के तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए। हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम महीने के अंदर 3 रोज़े रखा करते थे। चाँद की 13 तारीख, 14 तारीख और 15 तारीख। रवायात के अंदर आता है कि सबसे ज़्यादा रोज़े हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रखे। आपकी उम्र मुबारक 950 साल थी और आपने दर्स व तदरीस अल्लाह के अहकामात लोगों तक पहुँचाए। फिर हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने भी रोज़े रखे। 30 रोज़े आपने लगातार रखे। कोहे तूर पर एतकाफ भी किया वहाँ पर आपने और रोज़े भी रखे, यानी कि रात को इबादत के अंदर बैठते और दिन को रोज़ा रखते। मकसद क्या था? आपने अपनी कौम से, अपनी उम्मत से ये वादा किया था कि जब फिरौन के चुंगल से हमें अल्लाह ताला बचाएगा तो फिर मैं अल्लाह ताला से अर्ज़ करके अल्लाह ताला से एक किताब का सवाल यानी कि अर्ज़ करूँगा और अल्लाह ताला फिर हमें किताब अता फरमाएगा जिसके अंदर अहकामात रब्बी लिखे हुए होंगे। उसके मुताबिक हम सब ने ज़िंदगी बसर करनी है। तो 30 रोज़े आपने रखे और 30 रोज़े लगातार रख रहे थे। तो जिस तरह बंदा रोज़ा रखता है और सारा दिन भूखा रहता है, फिर उसके मुंह से बदबू आना शुरू हो जाती है। बिल्कुल इसी तरह हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम 30 रोज़े आप लगातार रख रहे थे। तो आपने इस बात को जाना कि जो मेरे मैदे से अंदर से, क्योंकि मुस्वाक कर ली कि 30 रोज़े मैंने रखे हैं और अल्लाह ताला से मैंने अर्ज़ भी करनी है, तो मैं मिसवाक कर लेता हूँ, सफाई को मज़ीद अपना लेता हूँ। जब उन्होंने मिसवाक की तो फरिश्तों ने उनसे आकर अर्ज़ की कि आप जब रोज़े रखते थे तो आपके मुंह से एक खूबसूरत खुशबू आया करती थी, वो अब नहीं आ रही, आपको नहीं आ रही। लिहाजा हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह की तरफ से हुक्म जारी हुआ कि आप ऐसा करें कि 10 रोज़े मज़ीद और रखें। तो आपने कुल 40 रोज़े रखे। 40 रोज़े रखे और उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने आपको तौरात किताब जो है आसमानी 4 किताबों में से एक किताब अल्लाह ताला ने आपको अता फरमा दी। बिल्कुल इसी तरह हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक में अशूरा 9 और 10 मुहर्रम उल हराम को रोज़ा रखा करते थे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी 9 और 10 मुहर्रम उल हराम रोज़े का एहतमाम फरमाया है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के अंदर 9 मरतबा रमज़ान करीम तशरीफ़ लाया है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आप मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा के तशरीफ़ लाते हैं तो हिजरी दूसरा साल चल रहा था, यानी कि कमो पेश 18 माह हो चुके थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ फरमा हो चुके थे। इसी दौरान अल्लाह ताला ने यके बाद दीगरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 2 खुशियां अता फरमाई। एक खुशी तो किबला चेंज होने की थी कि पहले बैतुल मुक़द्दस की तरफ लोग नमाज पढ़ा करते थे,
تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. یہ دوسرے سپارے کے اندر بڑی تفصیلی واقعہ ہے کہ نبی علیہ السلام نماز کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کا حکم جاری ہوا کہ آپ آسمانوں کی طرف جو بار بار دیکھ رہے ہیں تو ہم آپ کا قبلہ چینج کر لیتے ہیں. تو نماز کے اندر ہی نبی علیہ السلام نے قبلہ چینج کر لیا. 18 مہینے ہوئے تھے آپ کو مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے ہوئے. 18 ماہ کے بعد یہ 2 ہجری چل رہا تھا، یعنی کہ ہجرت کا دوسرا سال چل رہا تھا. 18 مہینے ہو چکے تھے. تو سب سے پہلا جو حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا تھا وہ یہی آیا تھا کہ آپ قبلہ چینج کر لیں. اس کے بعد جو دوسری خوشخبری نبی علیہ السلام کو بتائی گئی، سنائی گئی اور حکم جاری فرمایا، 10 شعبان المعظم کو یہ حکم جاری ہوا اللہ کی طرف سے کہ اب ماہ رمضان کے روزے بھی آپ اہتمام کے ساتھ ہر سال رکھا کریں گے. اور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو روزے دار ہوتا ہے اس کے لیے 2 خوشخبریاں ہوتی ہیں. ایک خوشخبری تو اس کو افطار کے وقت جو ہوتی ہے کہ کھانا سامنے پڑا ہے اور افطار کا وقت ہے تو اس کے لیے خوشی کا باعث ہے. اور دوسری خوشخبری اس کے لیے یہ ہے کہ کل بروز قیامت رب تعالیٰ اس بندے کو اپنا دیدار عطا فرمائے گا. تو روزے پہلے بھی فرض کیے گئے تھے، جیسے کہ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام نے 13، 14، 15 کو رکھے. حضرت نوح علیہ نبینا علیہ السلام نے سب سے زیادہ روزوں کا اہتمام کیا. پھر حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ السلام نے بھی روزوں کا اہتمام کیا. آپ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن چھٹی کرتے، ایک دن رکھتے ایک دن چھٹی. گویا کہ 12 مہینوں میں 6 مہینے حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ السلام بھی روزہ رکھا کرتے. روزہ اتنی خوبصورت عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے، جو بندے کو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیتی ہے. ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان المبارک عطا فرمایا ہے اور رمضان المبارک کے اندر اللہ تعالیٰ ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما رہا ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بدبخت ہے وہ شخص جس کی زندگی کے اندر رمضان المبارک آئے اور اپنے گناہوں کی بخشش اللہ تعالیٰ سے نہ کروا سکے. پھر ارشاد فرمایا بدبخت ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا نام نامی اسم گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لیا جائے اور وہ میری ذات پر درود و سلام نہ پڑھے. پھر ارشاد فرمایا بدبخت ہے وہ شخص جس کی زندگی کے اندر اس کے والدین اس کو ملے ہوں اور والدین کی خدمت کر کے اپنی گناہوں کی بخشش نہ وہ کروا سکا ہو. نہایت ہی خوش نصیب ہیں ہم کہ ہم نے رمضان المبارک کو پایا ہے اور بحمدی تعالیٰ آج 4تھا روزہ رکھنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ باقی جو رمضان المبارک ہے اس کا صحیحت و احترام کر کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ